अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। और जनाब, जैसा कि आपको पता ही है कि मुस्तफ़ा वाला जो केस है, अरमग़ान वाला जो केस है, उसमें जो फर्दर डेवलपमेंट है वो हो गई है। और फर्दर डेवलपमेंट में मैंने आपके साथ जो बहुत अहम चीज़ें शेयर करनी है, उसमें मैंने आपको बताना है कि क्यों मुल्ज़िम जो है वो 4 घंटे तक पुलिस का मुकाबला करता रहा, कैसे उसने अपने लैपटॉप्स में से सारा डेटा जो है उसको डिलीट किया, क्या वो डेटा दोबारा रिट्रीव हुआ है, वो मिला है या नहीं मिला है, लैपटॉप्स के अंदर उसने क्या गंद भरा हुआ था। और इसके अलावा कुछ ऐसे होशरुबा इंकशाफात कि इससे पहले भी वो मुल्ज़िम जो है, जो मुल्ज़िम अरमग़ान है, वो तकरीबन 5 दफ़ा पुलिस ने अरेस्ट किया था। और वो 5 मुकदमात क्या थे, किन किन इल्ज़ामात में उसको गिरफ्तार किया गया था और हर बार पुलिस उसको क्यों छोड़ देती थी, इसके बारे में भी आपको बताऊंगी। और साथ ही आपको ये भी बताऊंगी कि उसकी मेडिकल रिपोर्ट भी मंजर आम पर आ गई है। ये तमाम चीज़ें और अंदर की बहुत सारी खबरें आज आपके साथ शेयर करनी है। तो चलिए जनाब, वन बाय वन डिटेल आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ मुस्तफ़ा अगवा कत्ल केस जो है, उसमें जो मुल्ज़िम अरमग़ान है उसकी मेडिकल रिपोर्ट जो है वो मंजर आम पर आ गई है। इससे पहले सारे तमाशे जो हैं वो आप लोग देख चुके हैं। अब ये जो नया तमाशा है, इसके हवाले से आपको बता दूं कि रिपोर्ट जो आई है उसके मुताबिक मुल्ज़िम अरमग़ान जो है वो 3:55 पर मेडिको लीगल के लिए, यानी मेडिकल के लिए जो है वो पेश किया गया। तफ्तीशी अफसर जो है इंस्पेक्टर अमीर अली, उसने मुल्ज़िम अरमग़ान को हथकड़ी लगा के अपने साथ जना अस्पताल वो लेकर गया। रिपोर्ट के मुताबिक जनाब, मुल्ज़िम अरमग़ान जो है उसकी हालत बेहतर और बातचीत वो कर रहा था। इससे पहले आपको पता है कि कितने तमाशे हो चुके हैं। कोई जो है वो अदालत के अंदर बेहोश होता गिर रहा है, कभी जो है वो मुल्ज़िम का जो वालिद है वो फल लेकर आ रहा है, कभी वो कह रहा है कि मैं पाकिस्तान का रॉक स्टार रहा हूँ, कभी वो कह रहा है कि मेरा जो बेटा है वो कोई आईटी सेंटर नहीं चलाता था, कोई कॉल सेंटर नहीं चलाता था, बल्कि वो तो एक सॉफ्टवेयर हाउस चलाता था। इन्हीं तरह तरह की नई नई कहानियां जो हैं वो अब तक आपके सामने मंजरेआम पर आ रही हैं। अब जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक, मैंने तो आपको वही बताना है और मुझे बड़ी हंसी आ रही थी। कुछ लोग कमेंट सेक्शन में लिख रहे थे कि सारे यूट्यूबर्स एक ही खबर बता रहे हैं। तो भाई, जब वाकया एक होगा तो उसको बताएंगे भी वैसे। शुक्र अदा करें कि सब एक बता रहे हैं। अदरवाइज तो यूट्यूबर्स की आदत है कि वो तो मसाला लगाने के लिए झूठ बोलते हैं, खुद से कहानियां गढ़ लेते हैं। तो अल्लाह का शुक्र अदा करें अगर आपको वो सही खबर दे रहे हैं। बहरहाल, आपको ये भी बताऊं कि जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो मुल्ज़िम अरमग़ान है उसकी हालत बेहतर है और वो बातचीत बिल्कुल कर रहा है, उसका ब्लड प्रेशर भी बिल्कुल नॉर्मल है और वो मुकम्मल होशो हवास में है, ये उसकी रिपोर्ट कहती है। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक जो मुल्ज़िम है उसके जो कूल्हे हैं उनके ऊपर सुर्ख निशानात जो हैं वो मौजूद हैं। और कुछ लोग अब इसको तशद्दुद का नाम देंगे कि सुर्ख निशानात कहाँ से आ गए, वो कैसे आ गए, कहाँ से आ गए। लेकिन फिलहाल मैं आपको बता रही हूँ कि रिपोर्ट के मुताबिक उसके कूल्हों के ऊपर सुर्ख रंग के निशानात मौजूद हैं। मुल्ज़िम के जो कान है, कानों के पीछे और कोहनियों के ऊपर भी किसी सख्त चीज़ की चोट के निशानात जो हैं वो मौजूद हैं, ये भी रिपोर्ट कहती है। आपको बताऊं कि मुस्तफ़ा आमिर जो है उसके अगवा और कत्ल का जो मरकज़ी मुल्ज़िम है अरमग़ान, इसका जो पूरा नाम है वो है जी अरमग़ान गाजी। उसको 8 फरवरी को कराची का जो इलाका है डिफेंस ख़याबान मोमिन, वहाँ से पुलिस मुकाबले के बाद हिरासत में लिया गया था और बाकायदा तौर पे ये मुकाबला करता रहा। कई कई घंटे ये उनके ऊपर जो है वो गोलियां भी बरसाता रहा। इस तरह की भी खबरें हैं। और केस का जो शरीक मुल्ज़िम है, साथ में जो इनका तीसरा बंदा था, वो है जनाब शिराज। शिराज वो मेन कल्परेट है जो बेसिकली मुस्तफ़ा का भी दोस्त था, अरमग़ान का भी दोस्त था। बल्कि मुस्तफ़ा जो मकतूल है उसका तो वो क्लास फेलो भी रह चुका है। और उसने ये इंकशाफ जो किया था कि अरमग़ान ने मुस्तफ़ा को पहले बंगले पे बुलाया, फिर मारा, फिर उससे गाड़ी की डिग्गी में डाला, फिर जो है वो पेट्रोल डाल के आग लगा दी। अच्छा, इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि एक रूमर थी जिसमें ये बताया गया था कि उसके धड़ को अलग कर दिया गया था, फिर जलाया गया था। तो ये सब बातें गलत थी, वो मैं आपको बता चुकी हूँ। लेकिन फिर उसके बाद मैंने आपको ये भी बताया था कि गुज़श्ता रोज़ जो है मुस्तफ़ा कत्ल केस के अंदर जो मुल्ज़िम अरमग़ान है उसको जब 4 दिन के जिस्मानी रिमांड के ऊपर पुलिस के हवाले किया गया था, तो उसके बाद अब जो उसके कोनियों पे निशान है या उसकी कुल्हों पे उसके निशान है या उसके कानों के पीछे निशान है, तो हो सकता है मुबैना तौर पे उसके ऊपर तशद्दुद किया गया हो। अच्छा, इस केस के अंदर एक और टॉप सीक्रेट चीज़ें जो है वो पता चली हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और वो ये है कि मुल्ज़िम अरमग़ान जो है, इसके जो वालिद हैं, उन्होंने, जैसे कि मैं पहले भी जिक्र कर चुकी हूँ, कि उन्होंने ये कहा था कि कॉल सेंटर नहीं चलाता था बल्कि वो एक सॉफ्टवेयर हाउस चलाता था।
اب اس کے بارے میں بھی بڑے ہوشربا قسم کے انکشافات سامنے آ رہے ہیں۔ اس سے پہلے آپ کو یہ بھی پتہ چلا تھا کہ جو ملزم تھا وہ نشے کا عادی تھا، وہ نشہ کرتا بھی تھا، وہ نشہ بیچتا بھی تھا۔ شراز جو ان کا کامن فرینڈ تھا، اس نے بتایا تھا کہ مصطفیٰ جو ہے وہ اس سے نشہ خریدتا بھی تھا۔ ظاہری بات ہے ایسے تو وہ اس کا دوست نہیں بن گیا تھا، اور پھر لڑکی بازی میں بھی یہ لوگ آگے تھے، پھر یہ شیر کے بچے بھی پالتے تھے، مطلب طرح طرح کے ان کے عجیب و غریب قسم کے شوق تھے، یعنی کہ جو بھی کرمنل چیزیں تھیں وہ ساری کی ساری یہ کرتے تھے۔ اب ملزم ارمغان جو ہے، یہ جب اس کو پتہ چلا کہ پولیس باہر آئی ہے، تو اس نے جناب اپنا ڈیٹا جتنے بھی لیپ ٹاپس کے اندر تھا اس کو خالی کرنے کے لیے، جناب پولیس کو روکے رکھنے کے لیے، پولیس کی مزاحمت کرنے کے لیے کئی گھنٹے پولیس کا مقابلہ کیا۔ یہ بڑی ٹاپ سیکرٹ ایک چیز میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ آپ کو بتاؤں کہ یہ جو دوران تفتیش انکشافات سامنے آئے ہیں، اس میں تفتیشی حکام کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ جو ملزم ارمغان ہے یہ ماضی میں بھی پولیس اور ANF کے ہاتھوں گرفتار ہو چکا ہوا ہے۔ یعنی آپ سوچیں کہ یہ آلریڈی مجرم تھا، یہ اس سے پہلے بھی متعدد بار پولیس کے ہاتھوں گرفتار ہو چکا ہوا ہے، یہ کرمنل تھا، لیکن ہر بار جب پولیس چھوڑ دیتی ہے تو اگلے بندے کو شے ملتی ہے کہ ہم تو دوبارہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ ملزم کے خلاف دہشت گردی، اقدام قتل اور منشیات فروشی کے 6 سے زائد مقدمات جو ہیں وہ درج ہیں۔ اور آپ کو بتاؤں کہ ارمغان جو ہے اس کے اوپر ANF درخشاں، ساحل اور گزری کا جو علاقہ ہے وہاں پر، اور ایک بوٹ بیسن ہے کراچی کا علاقہ، ان تمام تھانوں کے اندر اس کے اوپر آلریڈی مقدمات درج ہیں، یعنی وہ پہلے سے ایک مجرم ہے، عادی مجرم۔ اور میں دوبارہ سے بتا دوں کہ جو لوگ کراچی کے رہنے والے ہیں ان کو ANF کا بھی پتا ہوگا، درخشاں کا بھی پتا ہوگا، ساحل کا بھی پتا ہوگا، گزری کا بھی پتا ہوگا، بوٹ بیسن کا بھی۔ یہ 5-6 علاقوں کے اندر وہ آلریڈی جو کرائمز ہیں وہ کمٹ کر چکا تھا۔ ان تمام علاقوں میں اس کے اوپر جو ہے مقدمات درج ہوئے تھے، اور یہ مقدمات جو ہیں یہ 2019 سے لے کے 2024 کے درمیان جو ہے اتنے ٹائم پیریڈ میں اس کے اوپر ہوئے ہیں۔ یعنی 2019 میں ہی اگر وہ پکڑا جاتا اور دوبارہ رہا نہ ہوتا تو 2025 کے آتے آتے یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ حکام کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ گزری میں اپنے گھر پر غیر قانونی سافٹ ویئر ہاؤس اور کال سینٹر وہ چلاتا تھا۔ سافٹ ویئر ہاؤس اور کال سینٹر سے ملزم نے جناب، اب آپ کہو گے کہ بڑا ویل کوالیفائڈ ہوگا، وہ تو سافٹ ویئر ہاؤس چلاتا تھا، وہ کرتا کیا تھا ذرا یہ بھی سن لیجئے گا کہ وہ غیر ملکیوں کے ساتھ کروڑوں ڈالرز کے فراڈ کرتا تھا، کیونکہ سافٹ ویئر کمپنیز کے جو ٹاسک ہوتے ہیں باہر کے ملکوں سے وہ لیتا تھا، ان سے ایڈوانس منگواتا تھا، ان سے پیسے منگواتا تھا، پھر ان کے ٹاسک پورے نہیں کرتا تھا۔ اور ملزم ارمغان جو ہے اس نے ڈیجیٹل کرنسی کی بھی ہیر پھیر کے لیے درجنوں ڈیجیٹل کرنسی اکاؤنٹس ہیں وہ بنائے ہوئے تھے۔ یعنی ڈیجیٹل کرنسی میں بھی وہ فراڈ کر رہا تھا، وہ سافٹ ویئر ہاؤس میں بھی ٹاسک لے کے جو انٹرنیشنل کلائنٹس ہیں ان کے ساتھ فراڈ کر رہا تھا، وہ کال سینٹر بھی کر رہا تھا، وہ نشے بھی کرتا تھا، وہ سپلائی بھی کرتا تھا۔ پولیس نے اس کو اتنی بار گرفتار بھی کیا تھا، ہر بار اس کو چھوڑ بھی دیا تھا، تو یہ سب تو پھر ہونا ہی تھا۔ بہرحال آپ کو بتا دوں، حکام کے مطابق ملزم نے گرفتاری سے پہلے گھر میں موجود تمام لیپ ٹاپس کا جو ڈیٹا ہے اس کو ڈیلیٹ کیا، پھر لیپ ٹاپس کو خالی کرنے کے لیے ملزم پولیس سے 4 گھنٹے تک مقابلہ کرتا رہا۔ گزشتہ دنوں چھاپے کے دوران ملزم ارمغان نے ایک DPO سمیت 2 پولیس اہلکاروں کو گولیاں مار کے زخمی بھی کیا تھا۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ مصطفیٰ عامر کو اغوا اور قتل کے مرکزی جو ملزم ہے اس کا ارمغان غازی، اس کو 8 فروری کو کراچی کا جو علاقہ ہے ڈیفنس کے اندر خیابان مومن، وہاں سے پولیس کے ساتھ مقابلے کے بعد حراست میں لیا گیا تھا۔ اور یہ جو شریک ملزم تھا شراز، جو ان کا کامن فرینڈ تھا، اس نے یہ سارے انکشافات جو ہے وہ اب کر دیے ہیں، جس کے بعد یہ جو بندہ ہے یہ کبھی بے ہوش ہوتا پھر رہا ہے، ظاہری بات ہے اس کو اپنی موت سامنے نظر آ رہی ہے، اس کو پتہ چل رہا ہے کہ اب میں بچنے والا نہیں ہوں، اور پھر جسمانی ریمانڈ کے بعد تو آبویسلی چیزیں جو ہیں وہ اور آگے بڑھ رہی ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ کیس کم از کم بھی 2 سال چلے گا، اور اس کے بعد ہی اس کا فیصلہ ہوگا، یہ میں آپ کو پہلے سے بتا رہی ہوں، کیونکہ ظاہر جعفر والا کیس بھی آپ کے سامنے، اس سے پہلے اور بھی بہت سارے کیسز آپ کے سامنے ہیں، لیکن اس کو ہوگی اچھی سزا گہری، یعنی جو لوگ سمجھتے ہیں نا یہ بچ نکلے گا، مجھے نہیں لگتا یہ بچ نکلے گا۔ بہرحال ابھی تک کی ڈیولپمنٹ کے مطابق اتنا ہی، فردر جو ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرفیوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔